साहब बैठे हुए हैं, खुदावंद आलम का शुक्र है कि इनको तीन तीन ओहदे वक्त वाहिद में मिले और ये इस वक्त सदर हैं यहाँ ग्रोह अकबरी के, जिसका सालाना इजलास 18 शाबान को हो रहा है। इसकी बिना मैंने रखी थी हैदराबाद दक्कन में आज 40 साल पहले 18 शाबान को हज़रत अली अकबर के सिलसिले में यह जश्न होता है। मैं चंद शेर पहले इस शहजादे के लिए पढ़ूं और उसके बाद फिर हज़रत मैं प्रोफेसर साहब वहाँ नहीं आ सकता हूँ, इसलिए मैं यहाँ खिदमत अंजाम दे रहा हूँ। नहीं, वहाँ अजीज़ाबाद की मस्जिद में जमी मशीयत हक से हुई है गर्म सफर, मुहाफिज़ान ने सुपैदो सियाह शम्स व कमर, जमी मशीयत हक से हुई है गर्म सफर, मुहाफिज़ान सुपैदो सियाह शम्स व कमर, वदाए सिलसिले शब में है नमूद सहर, वदाए सिलसिले शब में है नमूद सहर, फलक की आँख का सुरमा बहा है कट कट बदाए सिलसिले शब में है नमूद सहर, फलक की आँख का सुरमा बहा है कट कट कर, अंधेरा जज्ब हुआ है फिजाओं में रुक रुक कर, और सितारा सुबह का है शब के माथे का झूमर, जज्ब हुआ है फिजाओं में रुक रुक कर, सितारा सुबह का है शब के माथे का झूमर, दरख्त झूम के चुप है सहर का है हंगाम, है नाव में हक मलकूती जबान पर अजबर, सहर को चह चहे उड़ते हुए परिंदों के, ये जिक्र हक में है फितरत का अव्वली मंजर, सहर की बज़्म खामोशी में कोई है बेचैन, उछल रही है जो नब्ज़े हयात रह रह कर, सहर की बज़्म खामोशी में कोई है बेचैन, उछल रही है जो नब्ज़े हयात रह रह कर, गया है अर्श पे फिर आदतन बशक्ल दुआ, गया है अर्श पे फिर आदतन बशक्ल दुआ, विशाल कोश मरी ने हिजर का महजर, गया है अर्श पे फिर आदतन बशक्ल दुआ, विशाल कोश मरीजों ने हिजर का महजर, सहर मकाम तकर्रुब पैगंबरों के लिए
سیاہ رات میں سب سے لطیف وقت سحر، مقام خلق میں سب سے بلند شان بشر، بشر محل نزول صحائف باری، بشر صفات جلال و جمال کا مظہر، بشر عظیم بشر کا شباب اس سے عظیم۔ بشر کا شباب اس سے عظیم کہ قلب و جان و دماغ بشر شباب بشر، سحر حیات ہے لیکن شباب روح حیات، سحر حیات ہے لیکن شباب روح حیات، سحر تمام عرض ہے شباب سب جوہر۔ شباب روح حیات، سحر تمام عرض ہے شباب سب جوہر، سحر کا چاند گریباں ہے ایک لطف شباب، سحر کا چاند گریباں ہے ایک لطف شباب، اور شباب میں ہے گریباں کا چاک جان سحر۔ سحر کا چاند گریباں ہے ایک لطف شباب، شباب میں ہے گریباں کا چاک جان سحر۔ سحر سکوت کی دنیا، سکون کی محفل، شباب ہوش خودی جوش دل خروش نظر، سحر مریض کی آنکھوں میں ایک شفا کا خواب، سحر مریض کی آنکھوں میں ایک شفا کا خواب، شباب خواب کی تعبیر یا شفا کا اثر، سحر جواہر شبنم فروش صبح کے ہاتھ، سحر جواہر شبنم فروش صبح کے ہاتھ، شباب بحر بداماں بجیب لال و گوہر، نگاہ قدس میں دونوں جہاں سے بہتر ہیں، سحر کو ایک تپیدہ دل ایک دیدہ تر، اور مقام ناز میں کونین سے عظیم و بلند، شباب میں دل جرأت نشاں خمیدہ سر۔ شباب میں دل جرأت نشاں خمیدہ سر، سحر کو حسن کی انگڑائیاں خجل ہو جائیں، شباب موت میں انگڑائیاں جو لے ہنس کر، شباب میں کوئی دل ڈوب جائے تو محشر۔ سحر کی محفل عبرت ہے ڈوبتے تارے، شباب میں کوئی دل ڈوب جائے تو محشر، سحر کو یاد خدا میں شباب سر بسجود، سحر کو یاد خدا میں شباب سر بسجود، وہ تین